अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं दोस्तों। बिजनेस एंड टेक्निकल इंग्लिश की नई वीडियो में मैं आप सब लोगों को खुश आमदीद करता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि पिछले टॉपिक को थोड़ा सा और कंटिन्यू करेंगे, यानी बिजनेस मैसेजेस के बारे में। ठीक है। और लास्ट वीडियो में हमने मेमोरेंडम पर बात की थी, और जो टॉपिक हमने कवर किए हैं वो मैंने रेड में मार्क कर दिए हैं, और जो टॉपिक्स आज कवर करेंगे वो ब्लू में और फ्यूचर वाले ब्लैक में मार्क किए हुए हैं। ठीक है। तो बगैर कोई टाइम ज़ाया कि आज की वीडियो की तरफ चलते हैं, जो कि है मीटिंग डॉक्यूमेंट्स क्या होते हैं और हमारे किस तरह काम आते हैं, आज की वीडियो में हम कवर करेंगे। तो मीटिंग डॉक्यूमेंट क्यों होते हैं और कैसे आते हैं, तो नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। ठीक है। तो सबसे पहले तो देखते हैं कि मीटिंग डॉक्यूमेंट्स होते क्यों हैं और हमें चाहिए क्यों होते हैं। जब भी हम कोई मीटिंग कंडक्ट करते हैं या हम किसी मीटिंग को ज्वाइन करते हैं तो उसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स यूज़ किए जाते हैं। ये डॉक्यूमेंट्स क्यों यूज़ किए जाते हैं? मीटिंग तो वैसे भी की जा सकती है जिस तरीके से हम दो लोग आपस में मिलते हैं, लेकिन आप लोगों ने वो मुशाहिदा किया होगा कि जब हम लोग आपस में मिलते हैं या आपस में कोई गपशप मारते हैं या आपस में कोई मीटिंग करते हैं तो वो उतनी प्रोडक्टिव या एफिशिएंट नहीं होती। क्यों? कि उसकी दो वजूहत होती हैं। एक तो हमारी वो जो मीटिंग होती है, हम उसमें कोई हमारा एजेंडा नहीं होता, हम उसमें कोई यानी कोई टू द पॉइंट बात नहीं करने गए होते, बल्कि हमारी एक यूजुअल सी मीटिंग होती है, इसलिए थोड़ा सा हम पॉइंट से हट कर कुछ बातें करते रहते हैं। इस तरीके से हमारा है कि हम जो बातें कर चुके होते हैं, चले पॉइंट से हट कर भी बातें की होती हैं, तो उनको हमने कुछ इतना सीरियस नहीं लेते। क्यों सीरियस नहीं लेते? क्योंकि हम उनको डॉक्यूमेंटेड फॉर्म में नहीं लेकर आते या डॉक्यूमेंटेड एक नहीं करके आते, बल्कि हम कोई ऐड वगैरह करते हैं तो हम वो पूरा नहीं करते, क्योंकि यूजुअली हम लोग वो चीज़ें डॉक्यूमेंटेशन फॉर्म में नहीं होती। तो इसलिए हमें मीटिंग के लिए डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं, ताकि हमारी जो ऑफिस में मीटिंग होती हैं उनको हम प्रोडक्टिव या एफिशिएंट बना सकें। ठीक है। यानी उनसे हम कुछ बेनिफिट्स ले चुके हैं। तो जो बहुत पॉपुलर जो टाइप्स हैं, वो दो किस्म के डॉक्यूमेंट्स हैं मीटिंग की जो कि यूज़ होती हैं। ठीक है। तो पहली है एजेंडा। ठीक है, एक मीटिंग का एक एजेंडा होता है, और दूसरी है मिनट्स। ठीक है। एजेंडा से मुराद क्या है? एजेंडा किसी मीटिंग का एजेंडा बताता है कि इस मीटिंग में जो पार्टिसिपेंट हैं, जो जो लोग शामिल हो रहे हैं, वो क्या कुछ डिस्कस करेंगे, कौन से टॉपिक डिस्कस करेंगे। एजेंडा बताता है कि क्या कुछ कवर किया जाएगा। ठीक है। इसी तरीके से मिनट्स हैं। मिनट्स बताते हैं कि मिनट्स एजेंडा पहले ही तैयार किया जाता है मीटिंग से, और मिनट्स मीटिंग के बाद तैयार किए जाते हैं। तो मिनट्स क्या होते हैं? मिनट्स बताते हैं कि मीटिंग में हुआ क्या है। यानी एजेंडा पहले से एक पे हम प्लानिंग करते हैं, ठीक है, कि हमारी मीटिंग में क्या होगा। और जो हमारा मिनट्स हैं वो एक रोएदाद या डायरी टाइप के डॉक्यूमेंट होता है, जो कि बताता है कि एक्चुअली मीटिंग में हुआ क्या था। ठीक है। तो हमारी जो भी मीटिंग होती है वो इन दो डॉक्यूमेंट्स पर मुश्तमिल होती है, एजेंडा या मिनट्स। इसके अलावा भी डॉक्यूमेंट्स यूज़ होते हैं, लेकिन हम जो बेसिक्स पर बात करें वो यही दो हैं। तो एजेंडा क्या? एजेंडा जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि हम एक लिस्ट या लिस्ट टाइप का अमूमन होता है कि कौन कौन से टॉपिक डिस्कस करने हैं और कौन कौन शख्स किस किस टॉपिक पर डिस्कस करेगा। तो पहली तो चीज़ ये है कि हम टॉपिक कौन से डिस्कस करना है, ये तो समझ आ गई कि क्यों। और दूसरा जो पॉइंट है वो ये है कि कौन कौन डिस्कस करेगा। ठीक है। तो ये क्यों किया जाता है? ये इसलिए है कि मतलब फिनांस का टॉपिक है, तो कोई आईटी के रिलेटेड अगर कोई बात है तो आईटी वाला बोले, नहीं तो वो ना बोले, बल्कि फिनांस के शख्स से लोग बोले। इसकी वजह यह है कि हमारे पास मीटिंग में इतना टाइम नहीं होता, और जो इररेलेवेंट लोगों को मेरे ख्याल से किसी मीटिंग में किसी इररेलेवेंट टॉपिक पर नहीं डिस्कस करना चाहिए, क्योंकि इस तरीके से ना हमारी मीटिंग प्रोडक्टिव होती है, ना ही वो कुछ एफिशिएंट हो सकती हैं। तो एजेंडा की मदद से हम ये भी करते हैं कि हम कौन से टॉपिक डिस्कस करेंगे, साथ साथ हम ये भी कवर करते हैं कि कौन कौन डिस्कस करेगा। ठीक है। और जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि इस तरीके से हम एजेंडा की मदद से अपनी मीटिंग्स को ना सिर्फ फोकस्ड कर सकते हैं, बल्कि प्रोडक्टिव बना सकते हैं। ठीक है। तो अब जो दूसरा डॉक्यूमेंट है वो है मिनट्स या प्रोटोकॉल। मिनट्स ये होते हैं कि हमारी जो मीटिंग में क्या हुआ था, यानी उसका एक रिटर्न रिकॉर्ड होता है। ठीक है। रिटर्न रिकॉर्ड ये है कि हमारी मीटिंग में क्या हुआ है, कैसे शुरू हुई है, किसने कंडक्ट किया है, कौन कौन पार्टिसिपेट किया, और एंड कंक्लूड किस तरीके से हुई है। ठीक है। तो इन मीटिंग्स का जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनका अमूमन हमारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की अगर मीटिंग है या स्टेक होल्डर्स की है, तो अमूमन वो जो ऑर्गेनाइजेशन या कॉरपोरेशन है उसके सेक्रेटरी उसे संभाल के रखता है, जो कि बाद में काम आते हैं। ठीक है। क्योंकि ये एक इम्पोर्टेंट लीगल डॉक्यूमेंट्स होते हैं। ठीक है। तो इसके बारे में मैं आपको बाद में बताता हूँ। ठीक है। तो
منٹس کیا کرتے ہیں؟ منٹس میں ہمارے شامل ہوتے ہیں کہ میٹنگ کا اسٹرکچر کیا تھا، کون کون تھا، ٹھیک ہے، کون چیئر کر رہا تھا، کیا اسٹرکچر تھا، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ ممبر کون تھے، کیا کچھ تھا، اس کے علاوہ اسٹرکچر کے علاوہ میں نے پارٹیسپینٹس اس میں کون سے ایشوز تھے، کون سے ایشوز ریز کیے گئے اور ان کا کیا رسپانس ہے یا کیا سلوشن بتایا گیا، ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں ہیں منٹس میں، ٹھیک ہے. تو منٹس بنانے کے 3-4 طریقے ہیں. تو جو اہم طریقے ہیں، چیزیں طریقے ہیں، وہ میں آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں. پہلا تو یہ ہے کہ موقع پر ایک ٹائپسٹ بیٹھا ہوتا ہے، وہ ٹائپ کرتا جاتا ہے، ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ ایک اسٹینو بیٹھا ہوتا ہے جو کہ شارٹ ہینڈ میں نوٹس لیتا ہے جو کہ بعد میں ٹائپ کیے جاتے ہیں. اور تیسرا یہ ہے کہ ہمارے جو میٹنگ ہے اس کو کسی آڈیو فارمیٹ میں ریکارڈ کیا جاتا ہے اور میں اس کے منٹ اس کو سن کے بعد میں اس کے منٹس بنائے جاتے ہیں، ٹھیک ہے. تو منٹس جو ہوتے ہیں ہمارے ڈاکومنٹس جو ہوتی ہیں وہ بریف ہوتے ہیں، اس میں اتنی زیادہ ڈیٹیل نہیں ہوتی، لیکن وہ پورے ٹاپک کو کور کر چکے ہوتے ہیں. اور جو ہمارے مٹیریل ایشوز ہیں اس میں کور کیے جاتے ہیں، یعنی کوئی مٹیریل ایشوز چھوڑتے نہیں ہیں، لیکن ارریلیونٹ ایشوز پر بھی بات نہیں ہوتی، ٹھیک ہے. اور جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ منٹس ایک لیگل ڈاکومنٹس ہیں، کیونکہ اگر بعد میں کوئی بندہ، کوئی بھی شخص کسی بھی بورڈ میٹنگ کے فیصلوں پر اعتراض اٹھاتا ہے تو وہ اس ٹائم کوئی بھی کورٹ یا کوئی بھی ادارہ اس کے بورڈ کی میٹنگس منٹس آف میٹنگ دیکھتا ہے کہ آیا کہ اس میٹنگ میں یہ چیز ہوئی تھی کہ نہیں، ٹھیک ہے. اگر منٹس آف میٹنگز میں وہ چیز مینشن نہیں ہے تو اس کی کوئی قانونی جواز نہیں ہے، ٹھیک ہے. تو اس لیے سے ایک امپورٹنٹ لیگل ڈاکومنٹ کیا جاتا ہے جس میں تمام جو بورڈ آف ڈائریکٹر یا جو تمام ممبر یا ڈائریکٹرز ہیں ان کی ایک رائے لی جاتی ہے اور جو کہ بعد میں سائن کرائی جاتی ہے. تو ایک لیگل ڈاکومنٹ ہے، یہ کورٹ میں بھی عموماً یوز ہوتا ہے اور عموماً بزنس سوٹس یا ڈسپیوٹس وغیرہ میں بھی یوز ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو منٹس آف میٹنگ بھی دو قسم کے ہوتے ہیں. جس طرح ہماری میٹنگ دو قسم کی ہوتی ہے، ایک فارمل انفارمل. فارمل وہ ہوتی ہے جو کہ ایک طریقے سے کنڈکٹ کی جاتی ہے، جو کہ عموماً آفسز میں یوز ہوتی ہے، فیڈرل، اسٹیٹ یا لوکل یا لاز یا ریگولیشن کے لیے یوز ہوتی ہے، جو کہ عموماً ہمارے دفاتر وغیرہ میں ایک پراپر طریقے سے کنڈکٹ کی جاتی ہے. انفارمل میں میٹنگ وہ ہوتی ہیں کہ جن کو ایک پراپر طریقے سے نہیں کیا جاتا. تو فارمل میں جو منٹس ہوتے ہیں وہ فارمل میٹنگ سے عموماً ڈرائیو کیے جاتے ہیں، جو کہ عموماً فیڈرل، اسٹیٹ یا لوکل لاز یا ریگولیشن کے لیے یوز ہوتے ہیں، جیسے کہ میں نے آپ لوگوں کو ایک لیگل ڈاکومنٹ کا کنسیپٹ بتایا تھا. انفارمل منٹس بھی انفارمل میٹنگز پر بنتے ہیں. تو اب تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں کہ منٹس آف میٹنگ کیا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ ایک سیمپلس ہے جس کا لنک میں نے نیچے دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے. یہ میں نے انٹرنیٹ سے کیا تھا، ٹھیک ہے. تو یہ کریٹو کامن کا کنٹینٹ ہے، اس لیے زیادہ کوئی اتنا ایشو نہیں ہے کہ میں نے کریٹو کامن کو میں یوز کر سکتا ہوں، اتنا کوئی کاپی رائٹس کا ایشو نہیں ہوتا. تو مطلب آرگنائزیشن کا نام، میٹنگ منٹس، ڈیٹ وغیرہ، کہ شروع کیسے ہوئی، کون کون پریزنٹ تھا، کون ابسینٹ تھا، اپروول، ایجنڈے کے اپروول، منٹس کے اپروول وغیرہ جو کچھ بھی ہوتا ہے. اس کے بعد پچھلی میٹنگز کا جو کچھ ہوتا ہے اس کو کور کیا جاتا ہے، مطلب پریویس میٹنگ کے جو پوائنٹس ہیں ان کو تھوڑا سا ریز کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، کہ کیا ہوا تھا. اس کے بعد نئے میٹنگ کا کچھ کیا جاتا ہے. اس کے بعد کچھ ایجنڈا میں اگر کوئی چیز انکریز کی جاتی ہے تو وہ لکھی جاتی ہے. اس کے علاوہ کہ میٹنگ اینڈ کس نے کیا اور نیکسٹ میٹنگ کب ہوگی یہ بھی عموماً مینشن کیا جاتا ہے. اس کے بعد منٹس کس نے سبمٹ کیا یعنی ٹائپ وغیرہ جو کچھ بھی ہیں، اور کس نے اپروو کیا ہے، ٹھیک ہے. اپروونگ اتھارٹی ہوتی ہے جو کہ اپروو کرتی ہے. اس کے بعد ہوتے ہیں ایک اور میں نے آپ کو دکھایا ہے کہ کتنے بجے میٹنگ سٹارٹ ہوئی. ایک اور میٹنگ دکھائی ہے ٹورنٹو ایسوسیشن آف بک کیپر. اس میں کون کون پریزنٹ تھا، کون ابسینٹ تھا. اپروول آف ایجنڈا، تو ایجنڈا کس طریقے سے اپروول ہوا. اس کے بعد منٹس، ٹھیک ہے. تو یہ عموماً ہوتے ہیں کہ پچھلی میٹنگ کے جو منٹس اپروو ہوئی ہیں، ٹھیک ہے. تو پچھلی میٹنگ کے بزنس کے بارے میں کیا گیا، ٹھیک ہے. نیو بزنس کے بارے میں ڈسکس کیا گیا، ٹھیک ہے. کہ اس کے بعد ایجنڈا میں اگر کوئی چیز نئی انکریز کی جاتی ہے، جیسے کہ یہاں ایک موشن انکریز کی گئی ہے، ٹھیک ہے. اور اس طرح نیکسٹ میٹنگ کا ایجنڈا بھی عموماً ڈسکس کیا جاتا ہے کہ نیکسٹ میں ہم کیا کریں گے. اس کے بعد ایڈجرن کیا جاتا ہے کہ کس نے ایڈجرن کیا، ٹھیک ہے. تو نئی میٹنگ کب ہوگی، تو منٹس کس نے سبمٹ کیا جی، اور کس نے اپروو کیا. تو یہ تھا ہمارا ایک منٹس کا اسٹرکچر کہ منٹس اب میٹنگ کس طرح کے ہوتے ہیں.
تو امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو نیکسٹ ویڈیو میں ہم انشاءاللہ پروپوزل پر تھوڑی سی بات کر لیں گے کہ پروپوزل کیا ہوتا ہے. تو اس کے بعد ہم انشاءاللہ امید ہے کہ ہم لوگ پروپوزل کے کور کرنے کے بعد لیٹرز کی طرف بڑھیں گے کہ لیٹرز کون کون سے ہم یوز کرتے ہیں اور کیسے کیسے ہوتے ہیں. تو امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.